अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज की इस नशिस्त में एक अहम मामला कि पाकिस्तान के अंदर शराब की ख़रीद व फ़रोख्त बहुत उरूज पे पहुंची हुई है। उसकी क्या वजूहात हैं, क्या चीज़ें हैं, वो आगे डिस्कस करेंगे इस वीडियो में मज़ीद। और इसमें उलमा का रोल भी बयान करेंगे। स्पेसिफ़िकली एक जामिया अशरफिया के हवाले से भी एक वाक़या शेयर करेंगे और इसकी हिस्ट्री भी कुछ शेयर करेंगे। वो शेयर करने से पहले वो वीडियो मुलाहिज़ा कर लीजिए जिसने हमें इस चीज़ के ऊपर मजबूर किया कि हम आप लोगों को ये आगाही पेश कर सकें कि क्या मसला है हमारे यहाँ पे उलमा की तरफ से या फिर मुक़्तदर हलकों की तरफ से। पहले वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए। शराब जैसे बड़े मसले में उलमा खामोश क्यों? गुटखा फरोश को सजा तो शराब फरोश आज़ाद क्यों? तौहीद के आलम बरदार शराब के हामी क्यों? गुलामी रसूल की सदाएं तो बहुत, फिर भी शराब के अड्डे खुले हुए क्यों? हर मजहब में शराब हराम, फिर भी पाकिस्तान में अक़लियतों के नाम पर शराब फरोशी क्यों? अफगानिस्तान में शराब बंद तो पाकिस्तान में शराब आम क्यों? पोलियो के ठेकेदार शराब जैसे जहर के हामी क्यों? शराब पी के औरतों पर तशद्दुद करते हैं तो आगे शराब की इजाजत क्यों? शराब ज़माने जहालत की रस्म थी, इस्लाम ने आकर इसको खत्म किया, अब दोबारा जहालत क्यों? इस शख्स को शराब की रसाई क्यों? मुसलमानों के इस मुल्क में अल्लाह और इसके रसूल के अहकाम से बगावत क्यों? शराब दुनिया और आखिरत की नाकामी है, मगर फिर भी हमारे मुल्क में शराब आम क्यों? मैं पार्लियामेंट की मानूं या आसमान से नाजिल हुई वही की? शराब खुले आम फरोख्त तो इस्लामी नजरियाती कौंसिल और शरई अदालत का वजूद क्यों? हमारे ये तमाम सवालात किसी एक फर्द से नहीं बल्कि पाकिस्तान के तमाम उलमा इकराम और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से है कि वो शराब जैसी मुनकरात पर खामोश क्यों? जी, तो वीडियो आपने मुलाहिज़ा कर ली। ये चंद नौजवानों की वीडियो है जो कि कोई यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट है, कोई मेडिकल का, कोई इंजीनियरिंग का, कोई किसी फील्ड का। उन्होंने अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाया कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर उलमा को ये चाहिए कि वो अल्कोहल के ऊपर भी जो कंपनीज काम कर रही हैं या फिर इसकी ख़रीद व फ़रोख्त के अंदर इन्वॉल्व हैं, उसके लिए प्रोटेस्ट करें या अपने तहीं जितना कुछ हो सकता है वो करें और लोगों को अवेयरनेस दें इसके हवाले से। लेकिन ये काम हो नहीं सकता ना उलमा की तरफ से ना मुक़्तदर हलकों की तरफ से। उसकी क्या वजह है, आज हम इसकी बेस से यानी पाकिस्तान के पैदा होने से पहले से लेके आज तक के कुछ वाक़यात बताएंगे और फिर उसके ऊपर मज़ीद एंड करेंगे इस वीडियो का। तो आइए इसका आगाज़ करते हैं। दरअसल इसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि हम जब आज़ाद हुए पाकिस्तान तो उस वक्त से आज तक ये काम ख़त्म नहीं हो सका। उसकी बड़ी वजह ये थी कि मरी बरीवरी एक बहुत बड़ी कंपनी जो कि अंग्रेज़ ने यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर कायम की और जाते जाते किसी और की झोली में वो डालकर चले गए। उस कंपनी से आज तक शराब बन रही है, बल्कि शराब के साथ साथ वहाँ दीगर नॉन अल्कोहलिक चीज़ें भी बन रही हैं और उसकी सपोर्ट के अंदर पूरा पाकिस्तान जुड़ा हुआ है, चाहे वो हुकूमती इदारे हों या फिर उलमा लेवल के लोग भी हों या उनकी शॉप्स हों उलमा से रिलेटेड। वो आगे हम जाके बताएंगे वो कैसे। तो आइए आपको बताते हैं, जब 1860 के अंदर अंग्रेज़ ने यहाँ पर वो कायम की मरी बरीवरी, उसके बाद पाकिस्तान बना, उसके बाद भी उसके ऑपरेशंस चलते रहे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो का ज़माना आया, उलमा की तरफ से प्रेशर आया, उस कंपनी को टेम्पररी तौर पर शट डाउन करना पड़ गया। फिर इसी तरीके से उसके बाद ज़ियाउल हक का दौर आया, उसके अंदर भी उलमा का प्रेशर था, उस कंपनी को लिमिटेड कर दिया गया। लेकिन बहरहाल उसी ज़माने के अंदर ये एक ऐसी विंडो ओपन की गई कि आज तक वो कायम है कि सिर्फ गैर मुस्लिम जो है वो शराब की ख़रीद व फ़रोख्त कर सकता है। उनके लिए बनाई भी जा सकती, बेची भी जा सकती है। जब ये विंडो खोली तो उन गैर मुस्लिमों के नाम पे मुसलमानों ने भी ये धंधा जारी रखा और ये काम चलता गया यहाँ तक कि परवेज़ मुशर्रफ का दौर आ गया। इससे पहले भी कुछ अरसा इस कंपनी के ऊपर लिमिटेड इसके ऑपरेशंस किए गए, लेकिन परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में इनको मज़ीद लाइसेंसेस दिए गए और मज़ीद धड़ल्ले के साथ मरी बरेवरी ने शराब को पाकिस्तान के अंदर और दुनिया के दीगर इलाकों में फैलाने का काम किया। यानी आपको सिर्फ हम उस कंपनी का एंट्रेंस डोर दिखाते हैं, वो ख़ुद ये पब्लिक करती हैं चीज़ें, वो आप देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर। और यही हाल आज पाकिस्तान का है कि मरी बरेवरी के दरवाज़े के ऊपर ये झंडा बना हुआ, दरअसल पाकिस्तान का झंडा ये चीज़ बता रहा है कि आप ये गेट खोलेंगे तो अंदर आपको शराब की ख़रीदो फ़रोख्त का अड्डा मिलेगा। यानी ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की ये हैसियत है कि आप इसमें आएंगे तो आप शराब पीना चाहते हैं शराब पिएं, और अगर नमाज़ पढ़ना चाहते हैं तो चांद सितारे के परचम के नीचे आप नमाज़ पढ़ें।
جیسا کہ علامہ اقبال رحمہ اللہ نے فرمایا تھا نا، مست رکھو ذکر و فکر صبح گاہی میں اسے، پختہ تر کر دو نظام خانقاہی میں اسے. یعنی ابلیس کی مجلس شورا کے اینڈ کے اندر علامہ اقبال کا یہ شعر آتا ہے جس میں ابلیس نے نظام دیا تھا کہ ان کو انہی چیزوں میں مست رکھو، ذکر تسبیحاں گھماتے رہیں. تو بہرحال پھر ہم آگے خان صاحب کے دور ذکر فکر کی بات آئے تو خان صاحب کا نام آئے، تسبیح گھمانے کا نام آئے تو خان صاحب یاد آتے ہیں. پھر آ گیا 2018-19 اس زمانے کے اندر جب نواز شریف سے گورنمنٹ سے عمران خان کی طرف گورنمنٹ آ رہی تھی. اس دور کے اندر ایک اور چائنا کی بہت بڑی کمپنی ہوئی کوسٹل بریوری کو بھی پاکستان کے اندر آپریشنز کی اجازت دی گئی، اور بلوچستان کے اندر لسبیلا میں ان کو پلانٹ لگانے کی اجازت دی گئی، اور وہاں سے پاکستان اور پاکستان سے باہر مزید شراب کی خرید و فروخت کا کام شروع ہو گیا. یعنی آپ یہ دیکھیے کہ ریاست مدینہ یہ تھی کہ اس کے اندر شراب کے مٹکے بھی توڑ دیے گئے، برتن تک توڑ دیے گئے، اور شراب کو گلیوں میں سڑکوں میں بہا دیا گیا. لیکن یہاں پر اسی ریاست مدینہ کے دعوے دار کی چھتری کے نیچے، تسبیح گھمانے کے نیچے شراب کے لائسنس دیے جا رہے ہیں چائنیز کو، اور مزید وہاں پہ کمپٹیشن کرایا جا رہا ہے، بیچو شاباش. تو یہ سٹوری ہے جس کی وجہ سے یہاں پہ شراب کبھی بند نہیں ہو رہی. اب آخر کے اندر آپ کو ایک اپنا پرسنل واقعہ شیئر کر کے ویڈیو کلوز کرتے ہیں کہ ہمارا اکثر جامعہ اشرفیہ چکر لگتا تھا نماز پڑھنے کے لیے. کبھی گزرے نماز پڑھ لی، یا وہاں کوئی چھوٹے موٹے کوئی دروس ہو رہے ہیں ان میں شرکت کر لی. تو ایک بار کیا ہوا، کچھ سال پہلے کی بات ہے کہ ہمیں کچھ بھوک لگی تو ہم ان کی ٹک شاپ پہ گئے. ٹک شاپ اور اس کے ساتھ بک شاپ بھی ہے، بکس بھی وہاں سیل ہوتی ہیں، اسلامک بکس. تو وہاں پہ ہم نے مری بریوری کا برانڈ دیکھا بگ ایپل کے نام سے. تو جب ہم نے وہ دیکھا تو ہمیں تو وہ پتا تھا کیونکہ ہم کمپنیز کو اسٹڈی کرتے رہے، تو ہمیں پتا تھا کہ یہ شراب بنانے والی کمپنی کا نان الکوہلک برانڈ ہے. ہم نے وہاں پہ جو داڑھی والے ہی تھے سیلر بھی، بک سیلر یا پھر جو ٹک شاپ سیلر تھے، ہم نے کہا کہ سر آپ کو پتہ ہے کہ یہ کس کمپنی کی پروڈکٹ ہے؟ انہوں نے کہا جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آئندہ جو ہے نا ہم آئندہ ان کا اسٹاک نہیں لیں گے. میں بڑا خوش ہوا، بہت خوشی ہوئی کہ بھائی یہ شراب بیچنے والی کمپنی کو سپورٹ اب ادھر سے بند ہو جائے گی نان الکوہلک پروڈکٹس کی. لیکن ہوا یہ کہ ہم بڑا خوش ہو رہے تھے، ہم نے بڑی تبلیغ کر دی اور یہ ہو گیا. چند ماہ بعد بائی چانس وہاں سے پھر گزرنا ہوا، نماز پڑھی تو سوچا کہ وہاں بھی ذرا چکر لگا لیں، اپنی تبلیغ کا اثر ہی دیکھ لیں کہ اب مری بریوری کی پروڈکٹس وہاں پہ ڈسپلے میں ہیں یا نہیں ہیں. تو دیکھا پہلے سے بھی زیادہ سٹاک بھرا ہوا تھا وہاں پہ مری بریوری کا، یعنی نان الکوہلک پروڈکٹس تھیں. یعنی ان کی پروڈکٹس نان الکوہلک بھی ہیں، کچھ جوسز بھی ہیں، اور بگ ایپل تو بہت سارے علماء کا بہت پسندیدہ برانڈ ہے نا. تو بہرحال یہ چیز ہو رہی ہے علماء کے شیڈ کے انڈر، ٹھیک ہے. اور یہ صرف ہم نے آپ کو ایک مدرسے یا ایک جگہ کا حال بتایا. تو انہوں نے کیا کام کرنا ہے، یعنی یہ اپنے لیول پر بھی ان کمپنیز کی سپورٹ نہیں بند کر سکتے، تو بڑے لیول کے اوپر پروٹیسٹ کے اندر یا دیگر جگہوں کے اوپر یہ کیا کام کر سکتے ہیں. تو اللہ سے دعا ہے اللہ کریم علماء کو، مقتدر حلقوں کو بھی توفیق عطا فرمائے کہ پاکستان کے اندر جو شراب کا کام چل رہا ہے، اس کے بزنسز چل رہے ہیں، اس کے اوپر کچھ یہ اپنا رول یا کردار ادا کر سکیں، اور اس کو گریجولی یا پھر انسٹنٹلی یعنی فوری طور پر ختم کرنے کا کوئی کام کریں. اور فضل الرحمان صاحب سے بھی ہماری اپیل ہے جو کہ اس وقت حکومت کا حصہ ہیں کہ یہ گناہ آپ کے بھی ذمہ میں لکھا جا رہا ہے کیونکہ آپ بھی اس حکومت کا حصہ ہیں. تو اللہ کریم سے دعا ہے علماء کو، مقتدر حلقوں کو توفیق عطا فرمائے کہ ان تک یہ کام بند کرنے والا اللہ کریم ان سے یہ کام لے لے. اللہ عالم بالصواب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.